अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक इन दिस न्यू वीडियो। मैं हूं शोएब और आप देख रहे हैं पॉइंट चेक 107। पाकिस्तान की पॉलिटिक्स में चंद एक बहुत ही अहम अपडेट्स हैं। उनमें से एक तो ये है कि इमरान खान ने सुप्रीम कोर्ट के अंदर अपनी बाद गिरफ्तारी ज़मानत जो है, जिस तरह नवाज शरीफ को गिरफ्तारी के बाद ज़मानत मिली है, इसी तरह इमरान खान ने भी गिरफ्तारी के बाद ज़मानत की जो दरख्वास्त है वो सुप्रीम कोर्ट में दायर कर दी है। पहले इस दरख्वास्त को ट्रायल कोर्ट ने और हाई कोर्ट ने रिजेक्ट किया था, लेकिन इमरान खान ने सुप्रीम कोर्ट में ये दरख्वास्त दायर कर दी है। इसकी जो डिटेल है, इसमें क्या कहा गया है, किस तरह इमरान खान ने ये कहा है कि वो जमानत के बाद अपने खिलाफ जो गवाहान हैं उनके साथ कोई भी डील नहीं करेंगे, उनको गवाही से रोकेंगे नहीं। किस तरह इमरान खान ने दरख्वास्त में ये वाज़ह कहा है कि मैं अपनी ज़मानत के बाद मफरूर नहीं हूँगा, भागूंगा नहीं, छुपूंगा नहीं। इस तरह की जो दरख्वास्त है, इमरान खान ने सुप्रीम कोर्ट के अंदर अपनी बाद गिरफ्तारी दरख्वास्त को दायर किया है। और जो दूसरी बड़ी अहम अपडेट है वो ये है कि 9 नवंबर की छुट्टी के हवाले से एक बहुत ही अहम पेशरफ्त हुई है, बहुत ही अहम अपडेट आई है। वो ये है कि आम तातीलात का ऐलान किया गया और इसका जो नोटिफिकेशन है उसको भी जारी कर दिया गया है। कैप्टन डिवीजन की जानिब से बरोज़ जुमेरात के दिन आम तातीलात होगी और उस दिन जो तमाम तालीमी अदारे होंगे, जो निजी और सरकारी दफातर होंगे, उनको बंद रखा जाएगा जिस तरह आम तातील होती है। इसी तरह अल्लामा इकबाल के यौम वलादत के दिन आम तातील का ऐलान कर दिया गया है और उसका जो नोटिफिकेशन है उसको भी जारी कर दिया गया है। मौलाना तारक जमील ने एक जुमा के दिन आज खुतबा दिया है और उस खुतबे के दौरान उन्होंने एक ऐसे अल्फाज बोले हैं अपने बेटे के बारे में जो कि सोशल मीडिया पर बहुत ज़्यादा वायरल हो रहे हैं, उसके ऊपर बहुत ज़्यादा तनकीद भी हो रही है। किस तरह मौलाना तारक जमील ने अपने बेटे के बारे में ये बात वाज़िया कही कि अल्लाह ताला ने उनको माफ़ कर दिया है, उसके गुनाहों को माफ़ कर दिया है। और उन्होंने ये भी कहा कि उनको एक बुज़ुर्ग की कॉल आई और उस बुज़ुर्ग ने ये बताया कि वो किस तरह रोज़ 1 लाख दुरूद पाक पढ़ते हैं और उसके बाद उनको नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत भी होती रहती है। और उसके बाद इन्होंने ये बताया कि उन्होंने मौलाना तारक जमील के बेटे को नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ देखा है। और उन्होंने ये भी कहा कि मौलाना तारक जमील के बेटे ने ये कहा कि मैनू अल्लाह ने माफ़ कर दिता है, मेरे बाबा जानी नू दस दो। इस तरह के जो अल्फाज थे मौलाना तारक जमील ने जुमा के खुतबे के दौरान कहे हैं और इसके ऊपर क्या जो सोशल मीडिया का रिएक्शन है, किस तरह मौलाना तारक जमील के ऊपर इस सब के ऊपर तनकीद की जा रही है, ये भी इसकी जो डिटेल है ये भी इसी वीडियो के अंदर आपसे शेयर करूंगा। और निगरान वज़ीर आला मोहसिन नकवी की एक और जो फ़ोटो है वो वायरल हुई है, उसकी क्या कहानी है, किस तरह वो किसी कब्रिस्तान में गए और उसके बाद एक फ़ोटो बनी और वो सोशल मीडिया पर अब टॉप ट्रेंड कर रही है, किस तरह उन पर तनकीद की जा रही है, वो मैं आपसे शेयर करूंगा। और इलेक्शन की जो डेट आई है 8 फरवरी, क्या उसके ऊपर नवाज शरीफ और इमरान खान एक पेज पर खड़े होंगे? क्या 8 फरवरी जो इलेक्शन की डेट है नवाज शरीफ को सूट करती है या इमरान खान को सूट करती है? इस तरह की जो बातें सोशल मीडिया पर हो रही हैं, इसके ऊपर जो अहम डिटेल है वो मैं आपसे शेयर करूँगा। इससे पहले वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल के आइकन को प्रेस कर दें ताकि आने वाली जो तमाम लेटेस्ट वीडियोज़ हैं उनके नोटिफिकेशन आप तक आसानी के साथ पहुँच जाएँ। दोबारा आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को बनाने में बहुत ज़्यादा टाइम लगता है, बहुत टाइम टेकिंग प्रोसेस है, तो आप लाजमी चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि जो हमारा 1000 सब्सक्राइबर का इनिशियल टारगेट है वो कंप्लीट हो जाए। तो सबसे पहले बात करते हैं कि मौलाना तारक जमील ने आज जुमा का खुतबा दिया और जुमा के खुतबा के दौरान उन्होंने ये बात वाज़िया कही कि मेरे बेटे आसम जमील के बारे में एक मुझे पैगाम मिला है। एक बुज़ुर्ग ने मुझे कॉल किया और कॉल करके उन्होंने मुझे पैगाम दिया है कि मैं दिन में कम से कम 1 लाख मरतबा आप सल्लम के ऊपर दरूद भेजता हूँ। और उन्होंने ये भी कहा कि मुझे अक्सर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत हो जाती है और मैं अक्सर उनको ख्वाब में देखता हूँ। मगर उन्होंने ये कहा कि इस बार जो मैंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ख्वाब के अंदर ज़ियारत की है, उसके अंदर जो एक डिफरेंट चीज़ थी वो ये थी कि आसम जमील जो कि मौलाना तारक जमील साहब के बेटे हैं, उनको भी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ खड़े हुए देखा है। और उन्होंने ये कहा है कि मुझे अल्लाह ताला ने माफ़ कर दिया है, मेरे बाबा जानी नू दस दियो। इस तरह की जो आसम जमील जो कि मौलाना तारक जमील के बेटे हैं, उन्होंने ये बात कही और इस तरह मौलाना तारक जमील को ये बात किसी बुज़ुर्ग ने फ़ोन करके बताई है और इस बात को मौलाना तारक जमील ने मेंबर पर बैठ के जुमा का खुतबा के दौरान ये बात कही है। अब इसके ऊपर जो सोशल मीडिया पर बातें चल रही हैं वो ये है कि क्या मौलाना तारक जमील को मेंबर के ऊपर बैठकर इस तरह की बात करनी चाहिए थी या नहीं करनी चाहिए थी। ये भी कहा जा रहा है कि ये जो ख्वाब है ये मन गढ़ंत बात हो सकती है। मौलाना तारक जमील के बारे में ये भी तनकीद की जा रही है कि इस ख्वाब की कोई अथेंटिसिटी नहीं है। क्या मौलाना तारक जमील ने पहले इस ख्वाब को और इस बात को और इस वाक़े को पब्लिक के सामने मेंबर पर बैठकर जो शेयर किया है, उससे पहले क्या मौलाना तारक जमील ने और अपने बेटे को ये बात वाज़िया कह दी है कि मेरे बेटे की बख्शिश हो चुकी है? इस तरह की बात मौलाना तारक जमील को करनी चाहिए थी या नहीं करनी चाहिए? दूसरी तनकीद ये हो रही है कि मौलाना तारक जमील ने यह कहा है कि जिन बुज़ुर्ग ने
ان کو یہ بات بتائی ہے، یہ سارا واقعہ سنایا ہے، یہ سارا واقعہ بتایا ہے، جن کے ساتھ یہ سارا واقعہ ہوا ہے وہ 1,00,000 مرتبہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر درود بھیجتے ہیں۔ اب سوشل میڈیا کے اوپر یہ کنٹروورسی جنریٹ کر رہی ہے کہ اگر آپ 1 منٹ میں 4 بار بھی درود پاک پڑھتے ہیں تو پھر اور اپنے دن میں 24 گھنٹوں میں کچھ بھی نہ کریں، کھانا بھی نہ کھائیں، نماز بھی نہ پڑھیں، کوئی بھی اور عمل نہ کریں، ایون کہ واش روم تک بھی نہ جائیں، تو پھر بھی آپ ایک دن کے اندر 1,00,000 مرتبہ درود پاک بہت مشکل سے پڑھ سکتے ہیں۔ یہ کوئی آسان کام، ناممکن تو شاید نہیں ہے لیکن یہ آسان بھی نہیں ہے۔ تو یہ کیسے ممکن ہے کہ ایک بزرگ جو ہیں وہ 1,00,000 مرتبہ ڈیلی کا درود پڑھتے ہیں اور پھر ریگولر پڑھتے ہیں اور سوتے نہیں ہیں؟ کس طرح یہ ممکن ہو سکتا ہے؟ اس طرح کی جو باتیں ہیں مولانا طارق جمیل کے بارے میں جو تنقید ہے وہ کی جا رہی ہے۔ اور جو دوسری اہم خبر ہے وہ محسن نقوی صاحب جو کہ پنجاب کے کیئر ٹیکر وزیر اعلیٰ ہیں، ان کے بارے میں ہے کہ وہ ایک شہداء کے قبرستان میں گئے اور ان کی وہاں پر ایک فوٹو بنائی گئی اور اس فوٹو کو بعد میں سوشل میڈیا پر پیسٹ کیا گیا، اور اس فوٹو کو پیسٹ کرنے کے بعد ان پر بہت زیادہ تنقید ہونا شروع ہو گئی۔ اس کی ایک بڑی وجہ یہ تھی کہ جو محسن نقوی صاحب ہیں وہ شہداء کی قبروں کے اوپر دعا مانگنے کے لیے گئے تھے، اور گاڑی سے اتر کر قبروں تک جو جانے کا راستہ تھا وہ 30 سے 40 سیکنڈ کا تھا، اور اس 30 سے 40 سیکنڈ کے درمیان جو انہوں نے واک کرنی تھی، اس واک کو جو انہوں نے ڈسٹینس طے کرنا تھا، اس ڈسٹینس کو طے کرنے کے لیے تاکہ ان کے جو پاؤں ہیں وہ گندے نہ ہوں، ان کے جو شوز ہیں ان کے اوپر مٹی نہ لگے، نیچے ریڈ کارپٹ بچھایا گیا۔ تو اس بات کو بہت زیادہ تنقید کے حوالے سے کیا جا رہا ہے، اس بات کے اوپر بہت زیادہ تنقید کی جا رہی ہے کہ جو شہداء ہیں وہ اس سرزمین کے لیے، اس مٹی کے لیے انہوں نے اپنی جانیں تک قربان کر دی، مگر اب جو پاکستان کے اندر جو بڑے بڑے عہدوں پر فائز جو لوگ ہیں وہ اگر ان کی قبروں کے اوپر فاتحہ خوانی کرنے بھی جاتے ہیں تو وہ قلین بچھاتے ہیں ان کے پاؤں گندے نہ، اور یہ کہا جا رہا ہے کہ کیا انہوں نے مرنا نہیں ہے، کیا انہوں نے قبروں کے اندر نہیں جانا؟ یہ کس مٹی کے لوگ ہیں، کس طرح کی یہ سوچ رکھتے ہیں، کس طرح کی پاکستان کی عوام کو سوچ دے رہے ہیں، کس طرح کے ٹرینڈ کریٹ کر رہے ہیں، پاکستان کی یوتھ کو کس طرف لے کے جا رہے ہیں۔ اس طرح کی جو باتیں ہیں، اس طرح کی جو تنقید ہے بہت ہی بڑے پیمانے پر محسن نقوی صاحب کے اوپر ہو رہی ہے کہ انہوں نے قبرستان کے اندر جانے کے لیے ریڈ قلین جو ہے وہ کیوں بچھایا۔ اب بات کرتے ہیں کہ جو الیکشن 8 فیبروری کو اناؤنس ہوا ہے، کیا نواز شریف کو سپورٹ کرتا ہے یا نہیں؟ نواز شریف کی جو اپنی رائے ہے، جو نون لیگ کی اپنی رائے ہے، وہ نون لیگ یہ چاہتی ہے کہ جو الیکشنز ہیں وہ فیبروری کے اینڈ پہ ہوں، اور نواز شریف کی یہ سوچ ہے کہ اگر نواز شریف یہ کہتے ہیں کہ اگر الیکشن فیبروری کے اینڈ پہ ہوتے ہیں تو اس سے نون لیگ کو فائدہ ہوگا۔ اس طرح کا جو تاثر ہے نون لیگ اور نون لیگ جو رہنما ہے جو نواز شریف ہے وہ اپنے اندر کریٹ کر رہے ہیں، لیکن جو حقیقت ہے وہ یہ ہے کہ جب تک نواز شریف کو اور عمران خان کو دونوں کو لیون پلینگ فیلڈ نہیں دی جاتی تب تک کوئی بھی ڈیسیجن جو ہے، کوئی بھی جو عوام کا فیصلہ ہے وہ نواز شریف کے حق میں نہیں جائے گا بلکہ وہ عمران خان کے حق میں جائے گا، اور عمران خان کو ہی عوام ووٹ دے گی۔ عمران خان نے سپریم کورٹ کے اندر جو بعد از گرفتاری ضمانت کی درخواست دائر کی ہے اس کے اوپر بہت ہی چرچا ہو رہی ہے۔ جس طرح نواز شریف کو گرفتاری کے بعد ضمانت دے دی گئی، اسی طرح عمران خان نے بھی گرفتاری کے بعد ضمانت کی جو درخواست ہے اس کو سپریم کورٹ میں دائر کیا۔ یہ درخواست پہلے عمران خان نے ٹرائل کورٹ میں سبمٹ کروایا، اس کے بعد اسی درخواست کو عمران خان نے ہائی کورٹ میں سبمٹ کروایا۔ ہائی کورٹ نے اور ٹرائل کورٹ نے عمران خان کی اس درخواست کو ریجیکٹ کیا، اور اب عمران خان نے اس درخواست کو سپریم کورٹ کے اندر اس کو دائر کیا ہے، اس درخواست کو دائر کیا ہے تاکہ عمران خان کو بھی نواز شریف کی طرح گرفتاری کے بعد ضمانت مل جائے۔ اس درخواست کے اندر کہا گیا ہے کہ کسی بھی افراد کو غیر معینہ مدت تک آزادی حق سے محروم نہیں رکھا جا سکتا۔ عمران خان مکمل یقین دہانی کرواتے ہیں کہ ضمانت کے بعد مفرور نہیں ہوں گے اور وہ عدالت کی تسلی کے لیے ضمانت دینے کے لیے تیار ہیں۔ عمران خان نے یہ بھی یقین دہانی کروائی ہے کہ وہ ان گواہوں کو جو کہ ان کے خلاف گواہی دے رہے ہیں ان کے ساتھ کوئی بھی جعل سازی نہیں کریں گے۔ عمران خان نے سائفر کیس میں بعد از گرفتاری ضمانت کی جو منظوری ہے وہ کی درخواست ہے وہ سپریم کورٹ میں جمع کروائی ہے۔ یہ اس کے اندر ڈیٹیل تھی جو کہی گئی تھی، اس طرح کی جو باتیں تھی۔ آج جو پاکستان کی جو پچھلے 24 گھنٹوں میں اہم پولیٹکس کے اندر اہم ڈیولپمنٹس ہوئی ہیں، دیکھتے ہیں آگے پاکستان کی پولیٹکس کس طرف جاتی ہے، پاکستان کی پولیٹکس میں کیا کیا نئی اہم ڈیولپمنٹس ہوتی ہیں۔ اس سے پہلے ویڈیو کو لائک کر دیں، چینل کو سبسکرائب کر دیں اور بیل کے آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ آنے والی تمام لیٹسٹ ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ تک آسانی کے ساتھ پہنچ جائے۔